वकास अकरम ने सबको लानती कहा तो क्यों कहा? पीटीआई के जलसे में और तहरीक लबैक के जलसे में जो दोनों हरकतें हुई हैं, वो तहरीक लबैक और पीटीआई का जो बार बार मैं मवाजना करता हूं, इनकी जो तरजीहात है, इनका जो मकसद है, वो वाज़ेह होता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सवाबी जलसे में अली अमीन गंडापुर ने फिर कौमी यूथ को चूना लगा दिया और उसको बेनकाब किया। किसी और ने नहीं, इमरान खान की बहन अलीमा बाजी ने, जो अली अमीन गंडापुर की चालाकी थी, उसको पूरी कौम के सामने बेनकाब कर दिया। कौम के सामने क्या है कि यानी कि कौमी यूथ के सामने हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है कि वो किसको चूना लगा रहा है या नहीं लगा रहा है। बरकफ अलीमा बाजी ने बहुत बुरी तरह अली अमीन गंडापुर की जो चालाकी थी उसको बेनकाब कर दिया। इसके ऊपर बात करेंगे नाजरीन। और दूसरे नंबर पे नाजरीन, जो इनका शेख अकरम वकास है, उसने कंटेनर के ऊपर खड़े होके, स्टेज के ऊपर खड़े होके जितने भी पीटीआई के कारकुन हैं सबको उसने लानती कह दिया। क्यों कह दिया, किस वजह से किया, इसके ऊपर बात करेंगे। और तीसरे नंबर पे नाजरीन के अल्लामा इकबाल डे के हवाले से जो तहरीक लबैक का लाहौर में जलसा था, उस जलसे में एक ऐसी हरकत हुई जिसका कोई मकसद नहीं था। अगर वो ना भी होती तो कोई भी फर्क नहीं पड़ता था, लेकिन वो क्या हुई उसके ऊपर भी नाजरीन बात करेंगे। नाजरीन, सबसे पहले मैं आप लोगों के सामने अली अमीन गंडापुर का एक वीडियो क्लिप रखता हूं सवाबी जलसे के हवाले से। उस जलसे में उसने क्या चालाकी की, फिर अलीमा बाजी का क्लिप मैं आप लोगों के सामने रखूंगा। नाजरीन, पहले सुनो कि अली अमीन गंडापुर ने क्या कहा है। नवंबर के महीने में इमरान खान हमें कॉल देने वाला है। यही नवंबर का महीना है, इसमें इमरान खान कॉल देगा और वो कॉल क्या होगी? वो कॉल ये होगी कि हम जब घरों से निकलेंगे तो नाजरीन, ये जलसे में अली अमीन गंडापुर ने कौमी यूथ को कहा था कि ये इमरान खान की आखिरी कॉल है। बल्कि अगर देखा जाए तो पिछले 2-3 जलसों में इनकी जो क़यादत है वो पीटीआई के वर्करों को कह रही है कि ये इमरान खान की आखिरी कॉल है। तो अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि भाई इसी नवंबर में इमरान खान कॉल देंगे, यानी कि इमरान खान कॉल देंगे तब हम रोडों में निकलेंगे और कफन बांध के निकलेंगे। ये जलसे में ये बात करने के लिए, ये बात बताने के लिए लोगों को इकट्ठा किया गया। अब कुछ दिन पहले अलीमा बाजी ने क्या कहा था इसी इमरान खान की रिहाई के हवाले से, इमरान खान की कॉल के हवाले से उसने क्या कहा है, ये भी सुनो। आपको भी पता है, अगर सबको नहीं पता मैं बता देती हूँ। अब कभी भी इमरान खान कॉल नहीं देंगे कि मेरे लिए निकलें। ये फैसला आप और हमने करना है। इमरान खान की कॉल पे नहीं निकलना हमने। अगर इमरान खान को निकालना है उसे पूछ के नहीं उसको निकालना, हमें सबको निकलना है खुद। इसे मैं इमरान खान की कॉल का नहीं इंतजार करी, वो मुझे नहीं रोक सकता। अब नाजरीन, इनका इख्तलाफ तो चलता आ रहा है अलीमा बाजी का और पीटीआई क़यादत का। अब अलीमा बाजी कहती है कि भाई देखो, इमरान खान कॉल नहीं देंगे, हमें खुद निकलना पड़ेगा। अगर हम निकलेंगे तो हमें इमरान खान भी नहीं रोक सकता। और अली अमीन कहता है कि नहीं, इमरान खान कॉल देंगे तब हम निकलेंगे। अब कारकुन उसको किस नजर से देखते हैं? जब सवाबी जलसा खत्म हुआ तो एक रिपोर्टर था, वो वहां रिपोर्ट कर रहा था, तो उसने कारकुनों के से कुछ इंटरव्यू लिया। ये सुनो, फिर आगे जाके बात करते हैं। जैसे लीडरशिप जा रही थी तो उनसे मुतालबा किया जा रहा था कि डी चौक, कुछ लोग अडियाला के नारे लगा रहे थे। और अब यहाँ पे जो एक बहस देखने में नजर आ रही है वो ये नहीं देखी जा रही कि कामयाब जलसा है या नाकाम जलसा है। वो कह रहे हैं कि जो लीडरशिप है वो कंप्रोमाइज है। यहाँ पे कुछ लोग मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। ये भी बोला है कि आपने कपड़े साथ लेके आए। मैंने बोला है कि आप मीटर से वापस करनी। तो आप ये कपड़ा किसने ये मेरे अपने कपड़े साथ ले आया है जी। यहाँ जिंदा जाओ। नाज़रीन, अब मेरा ख्याल है स्टोरी आप लोगों के सामने वाज़ी हो गई कि जो पीटीआई क़यादत है उसको पीटीआई के कारकुन पसंद नहीं करते। अली अमीन फिर चालाकी चल गया और उन्होंने फिर धोखा कर दिया कारकुनों के साथ। वो कफन लेके आए थे और कारकुन नाराज थे। वो कह रहे थे कि जो पीटीआई क़यादत है वो कंप्रोमाइज है, यानी कि वो मिली हुई है एस्टेब्लिशमेंट से या इस हुकूमत के साथ वो मिली हुई है। अगर आप सोशल मीडिया में जाएं और जितनी भी तकारीर इन लोगों ने मुख्तलिफ यानी कि रहनुमाओं की शेयर किया है सोशल मीडिया के ऊपर, खासकर एक्स ट्विटर के ऊपर, तो जो हर वीडियो के नीचे अगर आप कमेंट पढ़ेंगे तो अपने कारकुन उनको गाली निकाल रहे हैं कि बस करो यार, ये आपकी बातें सुन सुन के हम थक गए हैं। अब दिलचस्प बात तब बनी कि जब शेख अकरम वकास आए तकरीर करने के लिए
اور اس کا جو فوکس تھا وہ صرف تھا علی امین گنڈاپور کا دفاع کرنا۔ اب یہ میں نہیں کہتا ہوں، یہ تو تقریباً گراؤنڈ کے اوپر بھی سوشل میڈیا اور گراؤنڈ اکثر دیکھا جائے تو جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں ان کا سوشل میڈیا کا کچھ الگ موقف ہوتا ہے اور گراؤنڈ کا میں کچھ الگ ہوتا ہے، لیکن گراؤنڈ کے اوپر اور سوشل میڈیا کے اوپر تقریباً 100% جو پی ٹی آئی کا کارکن ہے وہ قیادت سے نالاں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ قیادت، یا تو کہتے ہیں کہ ڈرپوک ہے، یا تو کہتے ہیں کہ یہ بزدل ہے، یا تو کہتے ہیں کہ یہ کمپرومائز یعنی کہ ملے ہوئے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کی بی ٹیم ہے، اس طرح کے یعنی کہ ان کو گالی بھی نکالتے ہیں۔ تو پی ٹی آئی کے جتنے بھی کارکن ہیں وہ گالی نکال رہے ہیں پی ٹی آئی قیادت کو۔ اب جب وقاص اکرم نے سب کو لعنتی کہا تو کیوں کہا؟ کیونکہ وہ تقریر میں اپنا علی امین گنڈاپور کا دفاع کر رہے تھے، اور اس نے واضح کہہ دیا ہے کہ جو علی امین گنڈاپور کے خلاف باتیں کرتا ہے، جو پی ٹی آئی قیادت اور کارکنوں میں اختلاف پیدا کرتا ہے یا وہ باتیں کرتا ہے پی ٹی آئی قیادت کے خلاف، تو وہ شخص لعنتی ہے، وہ دشمن ہے۔ کیا کہا یہ؟ آپ نے یہ خیال رکھنا ہے کہ ہر وہ شخص جس کی گفتگو سے نفاق کی بو آتی ہے، جس کی گفتگو سے تفریق کی خوشبو آتی ہے، وہ لعنتی ہے، وہ تمہارا میرا دشمن ہے، وہ عمران خان کا دشمن ہے۔ اور چلتے چلتے دوبارہ وعدہ کرو، اپنے قیادت پہ اعتماد کرتے ہو کہ نہیں؟ اور ان سے بولو پتہ لگے ان بے غیرتوں کو۔ اب ناظرین آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی کہ جس پی ٹی آئی میں تھوڑا بہت شعور آتا ہے اس شخص کو یہ لعنتی کہتے ہیں، یعنی کہ وہ قیادت کے خلاف باتیں کرتے ہیں کہ یار وہ اچھے فیصلے نہیں کر رہے، آواز اٹھاتے ہیں تو ان کو انہوں نے لعنتی کہہ دیا کہ یہ سب لعنتی ہیں۔ اب ناظرین میں آپ لوگوں کے سامنے اس سے ثوابی جلسے میں بھی ایک ایسی حرکت ہوئی جو بہت حیران کن تھی، اور دوسری طرف تحریک لبیک کا جو ایک جلسہ تھا علامہ اقبال ڈے کے حوالے سے، اس میں بھی ایک ایسی حرکت ہوئی جس کا کوئی مقصد نہیں تھا۔ پی ٹی آئی کے جلسے میں اور تحریک لبیک کے جلسے میں جو دونوں حرکتیں ہوئی ہیں، وہ تحریک لبیک اور پی ٹی آئی کا جو بار بار میں موازنہ کرتا ہوں، ان کی جو ترجیحات ہے، ان کا جو مقصد ہے وہ واضح ہوتا ہے۔ سب سے پہلے جو ثوابی جلسہ تھا اس میں امریکہ کا جھنڈا لہرایا گیا، ایک آدمی جھنڈا لے کے اس جلسے میں گھوم رہا تھا، حالانکہ وہاں کوئی امریکہ کا ذکر نہیں تھا، عمران خان یعنی کہ امریکہ کی نفی ہو رہی تھی، لیکن جو کارکنوں کے دل میں ہوتا ہے، جو محبت ہوتی ہے، جو بہت مختلف قسم کے نظریات سے جڑے ہوتے ہیں، تو انہوں نے وہ کر کے دکھایا کہ امریکہ کے حق میں، یعنی کہ امریکہ کو خوش کرنے کے لیے کہ بھئی ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہم دشمن نہیں ہیں، انہوں نے امریکہ کا جھنڈا لہرا دیا۔ اب دوسری طرف تحریک لبیک کا جو جلسہ ہو رہا تھا وہ علامہ اقبال ڈے کے حوالے سے ہو رہا تھا۔ اب علامہ اقبال ڈے حوالے سے علامہ اقبال کے زندگی کے اوپر باتیں کرنا، اور جہاں فلسطین کا ذکر کہا گیا کہ وہاں لوگوں نے فلسطین کے جھنڈے اٹھائے ہوئے تھے۔ اب تحریک لبیک کے اندر فلسطین کی محبت کے لیے تحریک لبیک کے کارکن جھنڈا اٹھا کے اندر آ جاتے ہیں، اور دوسری طرف پی ٹی آئی کے جلسے میں امریکہ کی محبت کے لیے یعنی کہ لوگ جھنڈے اٹھا کے آ جاتے ہیں۔ یہ ناظرین ان دو جماعتوں کی ترجیحات ہے۔ اگر کوئی بار بار میں ویڈیو میں بھی آپ کو بتاتا ہوں، اور یہ عملی طور پر بھی یہ جماعتیں گراؤنڈ کے اوپر کر کے دکھا رہی ہیں، لیکن پھر بھی جو قومی یوتھ ہے وہ سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہے، پھر بھی وہ یعنی کہ ایک جھوٹے بیانیے کے پیچھے چل رہی ہے، اور اس جھوٹے بیانیے کے پیچھے چلنے کی وجہ سے، اندھی تقلید کرنے کی وجہ سے عمران خان کی، اور تھوڑا اگر ان کو شعور کی بات آتی ہے کہ قیادت کے خلاف ہم بات کریں، تو وہی قیادت ان کو بھرے مجمع میں پوری دنیا کے سامنے لعنتی کا لقب دیتی ہے۔ پر اب ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اگر جو خود آدمی اپنے آپ میں شعور پیدا نہیں کرتا ہے، وہ خود لعنتی بننا چاہتا ہے، جاہل بننا چاہتا ہے، بے وقوف بننا چاہتا ہے، تو کون اس کو سیدھے راستے پہ لا سکتا ہے؟ رب پروردگار سے یہی دعا ہے، اللہ تعالیٰ میرے سمجھدار آدمی کو حق سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ